बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, आज डॉच लैंग्वेज का नया लेसन शुरू करते हैं जिसमें हम फ्यूचर टेंस के बारे में सीखेंगे। फ्यूचर टेंस क्या होता है और इसका वर्ड ऑर्डर यानी स्ट्रक्चर कैसे बनाया जाता है, जिसे इंग्लिश में फ्यूचर और डॉच में ज़ुकुंफ्ट कहते हैं। इसका सिंपल रूल ये है कि प्रेजेंट टेंस जो होता है उसके साथ वेडन का इस्तेमाल होता है। वेडन के बाद टाइम एक्सप्रेशन दिया जाता है कि कब, किस वक्त, हफ्ते बाद, महीने बाद या किस टाइम पर। जैसे मैं अगले महीने बर्लिन जाऊंगा। Ich werde nächsten Monat nach Berlin fliegen। मैं अगले महीने बर्लिन जाऊंगा। Ich werde nächsten Monat nach Berlin fliegen। इसमें वेर्डन का भी यूज़ हुआ है और टाइम एक्सप्रेशन का भी इस्तेमाल किया गया है कि मैं अगले महीने बर्लिन जाऊंगा। इसकी मज़ीद मसाले हम देखते हैं। इसका फुल स्ट्रक्चर ऐसे बनेगा। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद वर्डन का यूज़ आएगा, फिर टाइम फ्रेम होगा और आखिर में वर्ब इन्फिनिट यानी मुकम्मल वर्ब उसका इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे मैं कल काम पर नहीं जाऊंगा। Ich werde morgen nicht zur Arbeit gehen। मैं कल काम पर नहीं जाऊंगा। Ich werde morgen nicht zur Arbeit gehen। सबसे पहले आता है सब्जेक्ट ich, उसके बाद वेर्डन का इस्तेमाल, फिर टाइम फ्रेम morgen कल यानी कल मैं काम पे नहीं जाऊंगा। nicht zur Arbeit gehen। आखिर में जो है वो वर्ब इन्फिनिट मुकम्मल वर्ब जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा। मैं कल काम पर नहीं जाऊंगा, मैं कल दुकान पे नहीं जाऊंगा। ये सारे का सारा वर्ड ऑर्डर स्ट्रक्चर जो फ्यूचर टेंस ज़ुकुंफ्ट टेंस का है वो ऐसे बनेगा। सब्जेक्ट प्लस वर्डन प्लस टाइम फ्रेम प्लस वर्ब इन्फिनिट। ये सारा स्ट्रक्चर ये फ्यूचर टेंस का होगा। उसके बाद अब वर्डन की जो कंजुगेशन है वो मुकम्मल तौर पे हम देखते हैं, सीखते हैं, क्योंकि उसका समझना भी बहुत ही ज़रूरी है मुस्तकबिल के फ़िक्रात जुमले बनाने के लिए। वेर्दन का लफ्ज़ी मतलब होता है होगा या होगा या बनेगा। Ich werde मैं हूँगा। Du wirst तुम होगे। Sie es wird ये वो लड़का या वो लड़की होगी, यानी थर्ड पर्सन। ये थर्ड पर्सन के लिए wird का इस्तेमाल होगा। हम होंगे wir werden, यानी हम सारे, हम जितने आदमी हैं वो होंगे wir werden। तुम लोग होगे ihr werdet। तुम लोग यानी एक से ज़्यादा जब सामने आदमी हूँ तो वहाँ ihr का यूज़ होगा ihr werdet। वो तुम लोग होगे। वो लोग होंगे sie werden। वो लोग होंगे या आप होंगे sie werden और sie werden। वो लोग होंगे या आप लोग होंगे। फिर रिपीट करते हैं। Ich werde मैं होऊंगा। Du wirst तुम होगे। Sie es wird वो लड़का या वो लड़की होगी। Wir werden हम होंगे। Ihr werdet तुम लोग होगे। Sie werden वो लोग या आप होंगे। Sie वो लोग, वो थर्ड पर्सन, या जी आप जिसे फॉर्मो कर्तजिया कहते हैं उसके लिए भी वेर्दन का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। आप होंगे यानी एहतराम वाला रिश्ता, अदब वाला रिश्ता, जो आपसे कोई बड़ा शख्स हो या काबिल एहतराम हो उसके लिए जी का इस्तेमाल करेंगे और साथ वेर्डन का इस्तेमाल होगा। जी वर्डन वो करेंगे। मैं तुमसे मिलूँगा। Ich werde dich treffen।
میں تم سے ملوں گا. Ich werde dich treffen. یا ٹائم ایکسپریشن نہیں ہے لیکن اس کے باوجود یہ جملہ جو ہے یہ فیوچر کا جملہ ہی کہلائے گا. Ich werde dich treffen. میں تم سے ملوں گا. dich تم سے, treffen ملنا. ٹرین چلے گی. Der Zug wird fahren. ٹرین چلے گی. Der Zug wird fahren. میں وہاں جاؤں گا. Ich werde dorthin gehen. میں وہاں جاؤں گا. Ich werde dorthin gehen. gehen جانا. dorthin وہاں پہ, اس جگہ پہ. میں وہاں جاؤں گا. Ich werde dorthin gehen. میں تم کو کال کروں گا. Ich werde dich anrufen. میں تم کو کال کروں گا. Ich werde dich anrufen. میں تمہیں کال کروں گا. میں تمہیں ٹیلی فون کروں گا. پھر ریپیٹ کرتے ہیں. میں تم سے ملوں گا. Ich werde dich treffen. ٹرین چلے گی. Der Zug wird fahren. کب چلے گی, کس ٹائم چلے گی, لیکن چلے گی ضرور. میں وہاں جاؤں گا. Ich werde dorthin gehen. میں تم کو کال کروں گا. Ich werde dich anrufen. میں تم کو کال کروں گا. Ich werde dich anrufen. اس کے بعد ہے مزید Vermutung, یعنی وہ کام جو مفروضات پر مشتمل ہوتے ہیں کہ شاید وہ کام ہو جائے گا, شاید میں وہ کام کر سکوں. وہ بھی فیوچر کے ہی ٹینسز کہلائیں گے. اگلے ہفتے ہم چھٹیوں پر جائیں گے. یعنی یہاں شاید فرموٹنگ مفروضات کا استعمال کیا گیا ہے. اگلے ہفتے ہم چھٹیوں پر جائیں گے. Nächste Woche fahren wir in den Urlaub. اگلے ہفتے ہم چھٹیوں پر جائیں گے. Nächste Woche fahren wir in den Urlaub. In der Urlaub چھٹیوں پر. fahren ہم جائیں گے. Nächste Woche اگلے ہفتے. Next week اگلے ہفتے ہم چھٹیوں پر جائیں گے. یہ Vermutung یعنی مفروضات پر مشتمل ہے کہ شاید ہم جائیں, شاید یہ بھی پاسبل ہے کہ ہم نہ جائیں. کل ہم گھر پر ہی رہیں گے. Wir werden morgen zu Hause bleiben. کل ہم گھر پر ہی رہیں گے. Wir werden morgen zu Hause bleiben. Wir werden ہم ہوں گے. morgen کل. zu Hause گھر پر. bleiben ٹھہرنا, رہنا. یعنی کل ہم گھر پر ہی رہیں گے, کل ہم گھر پر ہی ٹھہریں گے. وہ ابھی تک سو رہا ہوگا. Er würde immer noch schlafen. وہ ابھی تک سو رہا ہوگا. Er würde immer noch schlafen. noch schlafen ابھی تک سو رہا ہوگا. immer ہمیشہ. Er würde وہ ہوگا, یعنی وہ ابھی تک سو رہا ہوگا. یہ بھی Vermutung یعنی مفروضات پر مشتمل ہے. اس کے بعد فقرہ ہے وہ کل آ جائے گا. Er wird morgen kommen. وہ کل آ جائے گا. Er wird morgen kommen. kommen آ جانا. morgen کل. Er wird morgen kommen. وہ کل آ جائے گا. میں اتوار کو جاؤں گا. Ich werde am Sonntag gehen. میں اتوار کو جاؤں گا. Ich werde am Sonntag gehen. gehen جانا. Sonntag اتوار کو. میں اتوار کو جاؤں گا. Ich werde am Sonntag gehen. وہ لیٹ نہیں ہوگا. Er wird nicht zu spät kommen. وہ لیٹ نہیں ہوگا. Er wird nicht zu spät kommen. zu spät kommen لیٹ نہیں ہوگا. zu spät کا لفظی مطلب ہوتا ہے لیٹ, دیر سے, دیر کرنا. kommen آنا. وہ پیسے لائے گا. Er wird Geld mitbringen. وہ پیسے لائے گا. Er wird Geld mitbringen. Geld پیسے, اس انگلش میں منی کہتے ہیں.
mitbringen ساتھ لانا، وہ پیسے ساتھ لائے گا، وہ پیسے لائے گا. wird Geld mitbringen. تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. auf Wiedersehen.